ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंजूर खां और आप देखते हैं लाइव फ़ोन इन शो हेलो दीदी। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं ये प्रोग्राम एक लाइव फ़ोन इन इंटरैक्टिव शो है जिसमें आप हमेशा अपनी फ़ोन लाइन्स के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल मेहमानों के साथ बराह रास्त बातचीत करते हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। नाज़रीन, हमारे आज के इस प्रोग्राम के मेहमान हैं इंजीनियर ब्रह्म ज्योति शर्मा साहब, चीफ इंजीनियर जल शक्ति कश्मीर। नाज़रीन, अगर आप PHE से मतलब यानी जो जल शक्ति डिपार्टमेंट है इससे मतलब कोई सवाल पूछना चाहते हूँ तो आपके लिए हमारी 2 फ़ोन लाइन्स अवेलेबल है जिनके नंबर्स आपकी टीवी स्क्रीन के बॉटम पर आपको कॉल करते हुए दिखाई देंगे। इंजीनियर साहब, बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में तशरीफ लाए। यू आर वेलकम सर। सर, जल शक्ति जो है, जल मीन्स पानी, वाटर, आपकी ज़बानी जानना चाहता हूँ क्योंकि आपसे कंसर्न है, चीफ इंजीनियर है इसके, कितना ज़रूरी है पानी ज़िंदगी के लिए? जनाब के माध्यम से मैं इसका यही जवाब दूंगा कि अल्लाह ताला ने आलमाइटी ने ये इंसान की फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट ज़रूरत बनाई है। इंसान जब जन्म लेता है तब भी पानी चाहिए उसकी साफ़ सफाई के लिए, और जब अंतिम समय के लिए पुर्दे खाक जहाँ हिंदू मज़हब के मुताबिक क्रीमेशन में लेके जाना होता है तब भी इसको नहा के इंसान को रुखसत किया जाता है। तो खाने के बिना इंसान कुछ दिन निकाल सकता है लेकिन पानी के बिना बहुत कम समय निकाल सकता है। सही बात है, क्योंकि ये ना मिले तो इंटरनल सिस्टम जो हमारा मेडिकली समझ लो या हेल्थ के हिसाब से समझ लो, वो सारा डिस्टर्ब हो जाता है और आदमी चरमरा सकता है जनाब। इसीलिए अगर एस्ट्रोनॉट्स हमारे वहाँ चांद पे जाते हैं या मरीख पे, सबसे पहली चीज़ वो देखना चाहते हैं कि क्या पानी है। दुरुस्त फरमाया जनाब ने, क्यों एस्ट्रोनॉट्स जहाँ कोई भी जो मिशन के लिए ऊपर जाते हैं ताकि हम कहीं और पे दुनिया बसानी हो, तो सबसे फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जो ज़रूरत इंसान की है वो पानी ही है। तो एक सबसे देखा जाए ज़िंदगी मुमकिन ही नहीं है बगैर पानी के। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, नहीं हो सकता। जी। सर, अभी हम मौजू पे आते हैं। अभी कुछ दिन पहले की बात है, गांधरबल जल शक्ति का जो महकमा है, इन्होंने वहां पर 40 स्प्रिंग्स का टेस्ट किया, जिनमें से उन्होंने बाद में 37 स्प्रिंग्स को कंटेमिनेटेड करार दिया और कहा कि इसमें बायोलॉजिकल माइक्रोबायोलॉजिकल कंटेमिनेशन है। जानना चाहेंगे कि किस तरह ये टेस्ट हमेशा होते रहते हैं या अचानक हो गया, और किस तरह की इम्प्योरिटीज हैं और क्या कंटेमिनेशन है? आपके माध्यम से सारी जनता को ये कहूँगा कि जो टेस्ट वो करवाए गए थे वो इंसान की बेहतरी के लिए करवाए गए थे, लेकिन उसका लोगों में एक नेगेटिव वर्जन चला गया। लोगों ने सोचा कि जो जल शक्ति PHE डिपार्टमेंट पानी सप्लाई करता है वो कंटेमिनेटेड है। आपके माध्यम से मैं सारी जनता को आगाह भी करता हूं और रिक्वेस्ट भी करता हूं कि इन ऐसी चीज़ को अफवाह के रूप में ना लें, पॉजिटिव मोड में लें। क्योंकि जो वाटर सैंपल टेस्ट करवाए गए थे एडमिनिस्ट्रेशन के कहने पे इसलिए करवाए गए थे कि जो लोकल स्प्रिंग्स होते हैं, चश्मे होते हैं, बोलियाँ होती हैं, लोकल कुएँ होते हैं, कई लोग उसका पानी भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं जो कि PHE सप्लाई नहीं करती है वो पानी। तो इसलिए करवाए गए थे कि उस वहाँ पे कोई प्रॉपर सेफ्टी मेजर भी नहीं लिए जाते और उनके टेस्ट भी नहीं होते। जो PHE अपना पानी सप्लाई करती है लोगों को पीने के लिए, चाहे वो सरफेस वाटर हो, ग्राउंड वाटर हो या स्प्रिंग वाटर हो, उसको सबसे पहले तो स्टोर करके उसमें क्लोरीनेशन और इंग्रेडिएंट्स जो हमें उसकी साफ सफाई जो कर दी हैं जी पैरामीटर के हिसाब से हमें रिक्वायर्ड होते हैं वो चेक करते हैं हम। और उसके लिए सरकार ने हमारे हर डिस्ट्रिक्ट में हर सब डिवीजन लेवल पे टेस्टिंग लैब्स बनाई हैं। पानी को क्लोरिनेट करने के बाद डिपार्टमेंट डेली बेसिस पे उन वाटर सैंपल्स को टेस्ट करता है, फ्री पब्लिक को सप्लाई करता है, और उसमें कोई भी ऐसी चीज़ कंटेमिनेशन की आज तक ना पाई गई है और ना ही डिपार्टमेंट कभी गलती से भी कोई ऐसी चीज़ आ जाए तो उसको बिना ट्रीट किए या प्रॉपर पैरामीटर के विद इन परमिसिबल लिमिट लाए हुए उसको पब्लिक को सप्लाई नहीं करता है। तो जो एडमिनिस्ट्रेशन के कहने पे उसका मतलब ये था कि आप भाई वो स्प्रिंग्स भी टेस्ट करो जो पब्लिक अपने बिना पे इस्तेमाल करती है, कहीं वो कंटेमिनेशन तो नहीं। क्योंकि सरकार का मकसद होता है कि जनता की बेहतरी के लिए काम करना, जनता की भलाई के लिए काम करना, उसकी सेहत तंदुरुस्ती का भी सरकार
बड़ा पर्टिकुलरली ध्यान रखती है। तो जब ये टेस्ट जहाँ से लोग अपने घरों को पानी कभी कभी इस्तेमाल करते थे, जब हमने टेस्ट किए तो उसमें पॉजिटिव वो पाए गए हैं, लेकिन वो ये मैं बताऊं कि पीएचई की वाटर सप्लाई में बिल्कुल नहीं है, वो लोग कहीं अपने लेवल पे करते हैं। शर्मा साहब थोड़ी देर में इस पर हम दोबारा बात करेंगे, एक कॉलर जुड़े हमारे साथ। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, अपना तारुफ दीजिए साहब, कौन साहब, कहाँ से? हाँ सर, मैं सजाद अहमद मलिक दूरू अनंतनाग से बोल रहा हूँ। जी सजा साहब, पूछिए सवाल। हाँ, सबसे पहले मैं ड्रमन जो सर का वारमली वेलकम करता हूँ इस प्रोग्राम में। जी शुक्रिया। हाँ सर, मेरा पहला सवाल इस साहब से ये है कि जो हमारा फिल्ट्रेशन प्लांट है दूरू में, एज इट इज हैंगड फॉर लास्ट कपल ऑफ ईयर, व्हाट इज एज सफरिंग फ्रॉम वाटर, अनहाइजीनिक वाटर, full of sulfur, resulting stomach and diseases. सल्फर निकलता है उसमें से? नहीं, पीएचई का पानी है। हाँ सर, सोर्स से आ रहा है। किस जगह की आप बात कर? दूरू से, अच्छा। My second question is about the establishment of filtration plant at Dahran Matpura as the diarrhea flash plant. जो ये हमारा एक एरिया है, वहां पर भी तो दिक्कत हो रही है, गंदा पानी पीते हैं वहां पर, उनको भी एक फिल्ट्रेशन प्लांट बनाने की अशद जरूरत है। पहला सवाल आपने डूरू के बारे में पूछा, दूसरा ये जो गंदा पानी का आपको किस जगह की बात कर रहे हैं? डूरू। ये भी डूरू का है ना, ये हमारा एक दूसरा एरिया दहरन माटीपुरा, ये अच्छा, एक एरिया डूरू से पड़ोस में। चलिए शुक्रिया, आपकी कॉल सुनी गई है, जिन्हें साहब ने सुनी। सर ये तो डोरो की पहली बात कर रहे हैं, सल्फर की कंटेमिनेशन कहते हैं सल्फर का। आदाब जनाब, आपकी बात को मैंने नोट कर लिया है, तो ये मैं कल ही अपने एक्सिन को भेज के वहाँ हम टेस्ट करवा लेते हैं। अगर कोई ऐसी चीज़ पाई जाती है जैसे आपने कहा है तो उसके ऊपर प्रॉपर हम मेजर्स लेंगे। तो वैसे अभी तक मेरे नोटिस में नहीं है ऐसी बात, अगर आपने कहा है तो उसके ऊपर हम बड़े संजीदगी से इसका संज्ञान लेंगे, तो आपको चिंता करने की कोई बात नहीं जनाब। दूसरी जगह का ये कह रहे थे गंदा पानी है, वो भी उसमें देख लीजिए। वो भी डेफिनेटली अच्छा हुआ कि आपने कोई चीज रेज की है, तो वो हम कल ही उसको एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। सर इससे पहले हम स्प्रिंग्स की बात कर रहे थे, जो ये गांधरबल वाला मामला था, ये शायद इस वजह से भी शायद इमीडिएटली हुआ टेस्टिंग का, क्योंकि वो बुदल राजौरी में एक कंटेमिनेशन हुई थी स्प्रिंग में, तो इसलिए शायद प्रिकॉशनरी मेजर्स के तौर पे आपकी तरफ से ये कहा गया कि यहाँ के स्प्रिंग्स का भी थोड़ा टेस्ट किया जाए। बात बेसिकली यही हुई कि हमें ये होता है कि कहीं पे कोई पब्लिक में पैनिक ना आ जाए, इससे पहले कि कोई चीज़ एपिडेमिक फैले, तो डिपार्टमेंट भी कोशिश करता है कि उसको सेफ्टी मेजर लिए जाए। ये बड़ा अच्छा किया आपने, बड़ी अच्छी बात हुई तो कि कम से कम वहां तो पता चला कि कुछ है। अब तो वहां बुदल में थी, वो अभी तो कंफर्मेशन नहीं है फॉरेंसिक लैब का, जी, लेकिन जो कुछ मीडिया रिपोर्ट्स हैं ऑर्गेनोफॉस्फोरस की बात करते हैं, लेकिन अभी फॉरेंसिक लेबोरेटरी का टेस्ट आना बाकी है, हम आपसे उस बारे में नहीं पूछेंगे। लेकिन यहाँ जो आप कह रहे हैं कि यहाँ के लिए माइक्रोबायोलॉजिकल कुछ प्रॉब्लम्स हैं, कुछ पता चला क्या चीज़ है या कैसे ये हुआ था? ई कोली की वजह से हुआ। बेसिकली क्या है कि जो लोकल ई कोले है इसमें, जी अच्छा, उसमें क्या होता है, हाँ जी, उसमें क्या होता है कि जनाब जो लोकल स्प्रिंग्स होते हैं उसका रख रखाव तो एक सबसे पहले कोई ध्यान करता नहीं जी। दूसरा क्या होता है, उसमें कंटेमिनेशन कई बार नियर बाई फील्ड्स में हम जो डालते हैं केमिकल्स वगैरह, तो उसका भी आ सकता है। तीसरा वो तो केमिकल कंटेमिनेशन होती है ना, ये अगर बायोलॉजिकल है। तीसरा क्या है, इसका मुझे लगता है कि जिस पर्सनली यू आर द एक्सपर्ट, ये जो रिफ्यूज वगैरह हम डालते हैं वो दैट कैन बी अ पॉसिबिलिटी डेफिनेटली। दूसरा क्या है कि कई बार हम उसके पास जो गंदगी है उसकी प्रॉपर साफ सफाई नहीं करते हैं, जैसे कि पीएचई अपने जितने भी सोर्स हैं उसकी टाइम टू टाइम साफ सफाई करता है ताकि पानी में कोई दूषित चीज ना मिल जाए। सही बात है, तो वो लोग इसका ध्यान नहीं रखते हैं। तो मैं आपके माध्यम से यही कहूंगा कि लोगों को पीने के लिए जो भी पानी है, तकरीबन हर गांव में हर मोहल्ले में पीएचई का पाइप्ड वाटर सप्लाई हो रहा है आज की डेट में, तो वो उसी का इस्तेमाल करें। और इन केस कहीं उनको इसके इन चश्मों से कोई पानी का इस्तेमाल करना बड़ा वो जरूरी समझे, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा कपड़े धो लें या कोई अपना
किचन गार्डनिंग के लिए कर रहे हैं, लेकिन पीने के लिए इस्तेमाल ना करें। सर सबसे बड़ी बात जो मैं लोगों से कहना चाहूँगा अपने तौर पे आपकी इजाज़त से, कि ये जो जहाँ स्ट्रीम्स वगैरह हैं वहाँ पर ये वो अपनी ये जो गंदगी वगैरह है उसको दूर रखें उससे। देखें जनाब, आज क्या है कि इंसान मैक्सिमम सुवेज वगैरह अगर उसमें गया तो पढ़े लिखे हैं, और क्या है कि इंसान की सेहत के लिए सरकार तो बहुत अच्छे प्रबंध करती है, लेकिन सबसे बड़ी चीज इंसान की अपनी सोच है। जी जी, क्योंकि साफ सफाई तो अल्लाह ऑलमाइटी भी कहता है कि मेरी भी इबादत करनी है तो साफ सफाई होनी चाहिए। बिल्कुल सर। तो उसके बाद दूसरी बात आ जाती है तंदुरुस्ती है, तो आदमी हर काम बेहतर तरीके से कर सकता है, और इसमें किसी की कोई प्रॉपर एजुकेशन की जरूरत नहीं, किसी के समझाने की जरूरत नहीं। इंसान को पता है कि मेरी सेहत अच्छी होगी तो मैं हर काम बेहतरी से करूंगा। तो मैं आपके माध्यम से यही कहूंगा कि लोग आगे ही एजुकेटेड हैं, फिर भी बीइंग ए हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जहां होने के नाते लोगों को कहूंगा कि सिर्फ पानी का ही अच्छे ढंग से रखाव ना करें, अपने खाने पीने की चीज़ों के में भी जो रोज़मर्रा की ज़रूरतें उनकी होती हैं उनमें भी साफ़ सफाई रखें। साफ़ सफाई वैसे भी इंसान की पर्सनैलिटी के लिए, इंसान की बेहतरी के लिए होती है। तो पानी को पर्टिकुलरली करें क्योंकि पानी जो बेसिक नीड है इंसान की, और जिसके बिना इंसान नहीं रह सकता है। अगर वो ही हम गंदा पिएंगे जो के पैरामीटर के अंदर उसकी क्वालिटीज होनी चाहिए नहीं होंगी तो सेहत भी खराब होगी और उससे हमारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। सर वी हैव अ कॉल ऑनलाइन। सर हेलो, वालेकुम सलाम, अपना तारुफ दीजिए साहब। जनाब नजीर अहमद कोपारा हिरी। जी नजीर साहब फरमाइए, पूछिए। जनाब ट्रक दई फिर व्हाट्सएप मगर आप कुछ कागज तो व्हाट्सएप चलान कह सिर्फ 5 किलोमीटर पवारस नश दूर कहो पिश आब सान हिर मन व्हाट्सएप कह तुम पाइपें वगैरह बिछी है वहाँ? हाँ, दो बार। अच्छा, पानी नहीं है उनमें? पानी नहीं है। तो क्या इस्तेमाल क्या करते हैं आजकल आप? वो कौए जो है ना, एक दूसरे के कौए चलाते हैं पानी। सर कुपवारा से ये कह रहे हैं कि इनके यहाँ वहाँ पाइपें तो बिछी लेकिन पानी नहीं है। आप उस जगह का पर्टिकुलर नाम बताएंगे आप? हिरी। मैं नोट कर लेता हूँ तो मैं ये देख लूंगा, क्योंकि ऐसे तो जो रूरल एरिया में अभी कोई दिक्कत नहीं है, ना फंडिंग की दिक्कत है, और सरकार ने भी हमें आदेश दिया कि सर कागजों में है लेकिन प्रैक्टिकली नहीं है। प्रैक्टिकली भी होगा जनाब। जनाब की जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जल जीवन मिशन का एक्सेप्टेशन तभी मानी जाएगी जब हम इसके ऊपर पोर्टल के ऊपर आप लोगों की जो रिपोर्ट्स होंगी चढ़ाएंगे, और जो आपका गांव का इजलास वहां डिक्लेयर करेगा कि जहां हर घर में नल से जल मिल रहा है। आपको घबराने की जरूरत नहीं है, मैंने नोट कर लिया है, मैं खुद इसको वेरीफाई करूंगा, और हम इसको अगर कहीं वहां डिले हो रहा है तो उसको तेज गति में काम करो। बना है वहाँ टैंक भी बना है लेकिन पानी नहीं है। नहीं हो जाएगा जनाब, थोड़ा वक्त लग रहा है, कई जगहों पे स्कीमें नियर कंप्लीशन है, हो सकता है आपकी स्कीम भी नियर कंप्लीशन हो, तो वो मैं नोट कर लूंगा जनाब। सर कोई कंप्लेंट पोर्टल है आपका? कोई पोर्टल जिसपे अगर किसी को कंप्लेंट करनी हो वो है कोई आपके पास? कंप्लेंट पोर्टल है जनाब, सरकार ने जन सुनवाई है, जन सुनवाई, फिर उसके बाद जेके समाधान है, उसके ऊपर वो तो एक हमें डेज बेसिस के उसके ऊपर रिप्लाई देनी होती है, और जब तक उसको हम रिप्लाई प्रॉपर नहीं करते, वो आपके माध्यम से अब आपने क्वेश्चन किया ही है, तो सरकार ने लोगों की भलाई के लिए, दूर दराज के लोगों के लिए, क्योंकि लोग कभी नहीं पहुंच सकते हैं दूर होने के कारण, वो जन सुनवाई एक पोर्टल है, जेके समाधान पोर्टल है, उसके ऊपर अपनी ग्रीवेंसी डालें, डिपार्टमेंट इज बोर्न टू गिव दी रिप्लाई, और उसको सेट राइट करके रिप्लाई देनी है। ये नहीं कि किसी की आंख में धूल डालनी है, प्रॉपर उसका जवाब समाधान होगा जनाब। सर ये जो गांधरबल की स्प्रिंग्स को आपने टेस्ट किया, बाकी अजला में भी आप ये टेस्ट कर रहे हैं? बाकी वो आस्था अब हमने तकरीबन सभी को बोला है कि जो लोकल स्प्रिंग्स हैं खासकर उनको टेस्ट करें, ताकि कोई अगर कहीं पे दिखता है तो लोगों को में अवेयरनेस भी दें, ताकि वो लोकल स्प्रिंग का पानी पीने के लिए एटलीस्ट ना इस्तेमाल करें। और बाकियों को भी हमने एक्सीज को ये हिदायत दी है कि कहीं पे अगर कोई अपना सोर्स इस्तेमाल कर रहा है उसको रिक्वेस्ट करें, पहले वो हमारे जो डिस्ट्रिक्ट की लैब है वहां पे आके टेस्ट करवाएं, अगर ओके है तो कोई इशू नहीं, लेकिन अगर ओके नहीं है तो उनको वो पीने के लिए इस्तेमाल नहीं करना। नॉर्मली आपकी तरफ से ये है कि टैप वाटर ही इस्तेमाल करें? जी, जो नलकों से पानी आता है आपका वो।
سر جو آپ کا پانی ہوتا ہے جو آپ نلکوں سے سپلائی کرتے ہیں ٹیپ واٹر ٹریٹ کر کے باضابطہ پینے لائق، یہ نارملی آپ رننگ سٹریم سے اٹھاتے ہیں، آپ کا مین سورس جو ہے رننگ سٹریم سے، لیکن کہیں کہیں میں نے سنا ہے، یو آر دا بیٹر جج، کہ سپرنگز وغیرہ کا پانی بھی آپ استعمال کرتے ہیں، تو ایسی سچویشن میں آپ کو لگتا ہے کہ امپیورٹیز جانے کا خطرہ ہے؟ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، کہیں انفارچونیٹلی اگر ہو بھی تو ایسی چیز اگر آپ جیسے آپ نے ریز کی کرتے ہیں نا پانی کو پہلے، تو ہم کیونکہ اس کو پراپر ٹریٹمنٹ کر کے ود ان پیرامیٹرز اس کی ویلیوز لا کے ہی ہم سپلائی کرتے ہیں، بنا ٹیسٹ کیے کبھی بھی پانی سپلائی نہیں کرتے۔ مطلب جو بڑے بڑے ریزروائرس ہوتے ہیں جن میں آپ ٹریٹ واٹر جمع کرتے ہیں سپلائی کرنے سے پہلے یا جہاں سے سپلائی کرتے ہیں، تو وہاں پہ آپ باضابطہ پورا صاف شفاف 100% ٹیسٹ کر کے ہی پانی جمع کرتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی سر، تو مطلب پینے کے لائق بالکل صحیح پانی ہے، صحیح ہے، اور گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ سر we have a caller first. ہلو جی، وعلیکم السلام، اپنا تعارف دیجیے صاحب، کون صاحب کہاں سے؟ حضور بحث فیاض احمد فرام حاجن بانڈی پورہ۔ جی فیاض صاحب، جی ہمارا یہ فلٹریشن پلانٹ بہت سالوں سے اس پہ کنسٹرکشن چل رہی تھی، کمپلیٹ بھی کیا تھا آدھا انہوں نے، جی 2 اور ہے ٹینکیز بھی کمپلیٹ کی ہے انہوں نے، لیکن وہ فنکشنل نہیں ہے، کافی 2-2.5 سال سے ہم ویٹ کر رہے ہیں وہ فنکشنل بنائے ان کو تاکہ لوگوں کو سہولیت ملے۔ کنسٹرکشن کمپلیٹ ہوئی ہے؟ کنسٹرکشن کمپلیٹ ہے آلموسٹ، وہ اوکے ہے، لیکن فنکشنل نہیں کر رہے ہیں ان کو۔ جی سر۔ اور بڑا حاج ٹاؤن تو آپ کو پتا ہی ہے کہ پاپولیشن اباؤٹ 10,000 کے آس پاس۔ میں آپ کو بتا دوں، ہم نے نوٹ کر لیا ہے، کیونکہ لوگوں میں اتساہ ہے کہ جل جیون مشن جلدی سے جلدی کمپلیٹ ہو، اور سب کو ہر انسان چاہتا ہے کہ میرے علاقے میں پہلے پانی آئے، جہاں جلدی سے جلدی آئے، لیکن کئی جگہوں پہ کوانٹم آف ورک زیادہ ہوتا ہے، یا کئی جگہوں پہ ہمیں کوئی لینڈ کا ایشو آ جاتا ہے جو اس کو سیٹل کرنے میں، یا کوئی اور چھوٹا لوکل ایشوز آ جاتے ہیں، تو وہ اس کی وجہ سے تھوڑا دیری ضرور ہو جاتی ہے، لیکن یہ میں نے نوٹ کر لیا ہے، جس کو میں خود انشور کروں گا کہ جلدی سے جلدی آپ کا کمیشن ہو جائے گا۔ کرنا چاہوں گا کہ 24 سال ہو گئے اس پہ جب وہ شروع ہوا تھا فلٹریشن پلانٹ ہمارا، تو ابھی تک وہ کمپلیٹ نہیں ہے، اس بہت ساری ٹریز بیچ میں ہو گئے، بہت سارا سفر کرنا ہمیں پڑا۔ اب وہ 2 اور ٹینکیز انہوں نے کمپلیٹ کی تھی ان کی، لیکن فنکشنل نہیں کر رہے ہیں، انڈیو اس میں ڈیلے ہو رہا ہے۔ کوئی بات نہیں، اگر میں پہلے تو اپنے ایکسین صاحب سے رپورٹ لیتا ہوں، اگر مجھے بھی خود جانا پڑے تو میں خود آ کے دیکھوں گا اور جلدی سے جلدی اس کو کمیشن کرائیں گے جناب۔ شرما صاحب، یہ جاننا چاہوں گا کہ ایک آدمی کو پر سول کو آپ دن میں کتنا پانی دیتے ہیں؟ ہاں، بہت اچھا کوشچن پوچھا سر۔ سٹیز میں ہم 135 لیٹر پر کیپٹا پر ڈے کے حساب سے سپلائی کرتے ہیں، اور گاؤں میں کئی جگہوں پہ کم ہو سکتی ہے، لیکن جو جل جیون مشن کی گائیڈ لائنز کے مطابق ہے وہ 55 لیٹر پر کیپٹا پر ڈے۔ تو اسی لیے کیونکہ وقت کے ساتھ جب پرانی اسکیمیں تھی ان میں اس کی سپلائی ریٹ کم تھا، لیکن جیسے جیسے دیش میں ترقی ہو رہی ہے اور لوگوں کا لیونگ سٹینڈرڈ بھی بڑھ رہا ہے، تو سرکار بھی وقت کے ساتھ اپنے جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں ان سے رائے لیتی ہے کہ آج کے لائف سٹائل کے حساب سے انسان کی کیا ضرورتیں ہیں، تو وہ بھی سٹینڈرڈز اپنے بڑھاتی جاتی ہے۔ تو جہاں کہیں پرانے سسٹم کے حساب سے کوئی سپلائی لیول 55 LPCD سے رورل ایریا میں کم تھا، تبھی یہ جل جیون مشن سرکار نے کیا کہ آج ہندوستان میں ترقی کی وجہ سے گاؤں میں بھی اب شہر سے کوئی الگ جیون نہیں ہے، گاؤں میں بھی اٹیچ باتھ روم ہے، انسان روز نہیں تو دوسرے تیسرے دن کپڑے دھو کے پہنتا ہے، تو پانی کی ضرورت بڑھانے کے لیے 55 LPCD کو کرنے کے لیے ہی یہ جل جیون مشن کا کام مشن موڈ میں چل رہا ہے۔ سر کالر جڑے ہمارے ساتھ۔ ہلو ہلو، گڈ ایوننگ سر۔ ویری گڈ ایوننگ سر، آپ بتائیے کون صاحب کہاں سے؟ جی سر، میں ساحل اعجاز ترال سے بات کر رہا ہوں۔ جی جی سر، پوچھیے سوال۔ سب سے پہلے میں PHE ڈپارٹمنٹ کا بہت بہت شکر گزار ہوں۔ اس سال مطلب برف باری بھی بہت کم ہوئی ہے جی، لیکن پھر بھی مطلب جو یہاں کا سٹاف ہے دے آلویز ریمین آن ٹوز جی، اور مطلب ہمیں وہ پانی کی سپلائی پرووائڈ کر رہے ہیں۔ جی سر میرا ایک چیف صاحب سے میرا یہ ایک سوال ہے
यहाँ पे एक रिजर्वायर बना था बहुत साल पहले, उसकी फेंसिंग वेंसिंग भी हुई है सर। किस जगह पर एग्जैक्ट लोकेशन? ये है सर लरो जागीर त्राल। अच्छा। और सर वो मतलब कई सालों से वो डिफंग है, उसमें अभी वर्क नहीं कर रहा है, फंक्शन नहीं है। जी सर, वो फंक्शनल नहीं है सर, पिछले कई सालों से वो फंक्शनल है। पहले वो वर्किंग में था सर, लेकिन पिछले कई सालों से वो डिफंग है सर। चलिए चीफ सर। जी सर। जनाब बहुत अच्छा क्वेश्चन किया आपने। एक तो सबसे मैं बताऊं पहले कि सबसे बड़ा इंजीनियर ऊपर अल्लाह ताला है, वही इंसान को उसकी ज़रूरत के मुताबिक चीज़ें देता है। तो आगे जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स बने हैं अपनी अपनी ड्यूटी के हिसाब से उसको बेहतर तरीके से लोगों में पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो जैसे आपने कहा कि आपके रिजर्वायर एक बना है, वो कुछ देर चला फिर उसके बाद बंद हुआ है, वो मैंने नोट कर लिया है। तो वो मैं अपने एक्शन साहब से रिपोर्ट लेके उसको हम देखेंगे पे कोई उसमें कोई इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत तो नहीं, अगर कोई ज़रूरत नहीं होगी तो फिर मैं कारण पूछ के उसको चलाने की कोशिश करेंगे जनाब। शर्मा साहब, पानी के इस्तेमाल की बात तो आप खुद कह रहे हैं कि नहाने धोने के लिए पानी तो चाहिए ही चाहिए, और आप पर कैप्टा आप कितना पर सोल को आप कितना देते हैं पानी, वो आपके हिसाब से तो ये एक रिसर्च के बाद ही अंदाज़ा लगा होगा कि कितना देना चाहिए। लेकिन इसके बावजूद भी क्या आप समझते हैं कि लोग मिसयूज तो नहीं करते पानी? उसमें देखिए गाड़ियां धोना, वक्त के साथ लोगों में भी जागरूकता आ रही है। जैसे जैसे हमारी नई जनरेशन के बच्चे पढ़ लिख के आगे आ रहे हैं, उससे उसके वेस्टेज में फ़र्क पड़ रहा है। लेकिन हमारा काफ़ी हद तक पानी क्या होता है कि वेस्ट भी लोग करते हैं। तो आपने एक बहुत अच्छा और उम्दा क्वेश्चन पूछा है। मैं आपके माध्यम से सारी जनता इस समय सुन रही है, उनको भी ये रिक्वेस्ट करूंगा कि जब उनको अपने घर में पानी की ज़रूरत जितना पानी चाहिए होता है मिल जाता है तो अपने नलके को एटलीस्ट बंद कर दें, या अगर उनके टैप नहीं लगा है तो टैप लगवा लें। उससे क्या है कि किसी एक के घर में जब ज़रूरत पूरी हो गई वो अपना टैप बंद करेगा तो अगले वाले जो मोहल्ले में रहता है कोई इंसान, तो उसको बेहतर तरीके से डिपार्टमेंट सप्लाई करेगा और उसकी भी ज़रूरत पूरी होगी। तो मैं यही कहूँगा कि जो लोगों में कहीं पे जागरूकता नहीं है तो उनकी भी ड्यूटी है। देखो सरकार जो है लोगों की भलाई के लिए काम करती है और लोगों ने भी सरकार के साथ कोऑपरेट करना है कि कैसे बेहतर तरीके से सरकार के जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं लोगों को बेस्ट रिजल्ट्स दे सकें। ये बेस्ट रिजल्ट्स तभी पॉसिबल होंगे जब लोग भी एक पढ़े लिखे इंसान की तरह बिहेव करेंगे और जहां जहां सरकार के लिए ये सेविंग कर सकते हो सेविंग करेंगे। सर लोग गाड़ियां भी धोते हैं इससे? नहीं, वो करते हैं कई जगहों पे। तो उसके लिए यही मैं मैसेज करूंगा, रिक्वेस्ट भी करूंगा सभी को हाथ जोड़ के कि थोड़ा सा किसी भी चीज़ को बेहतर तरीके से करने से उसका बचाव करके अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो किसी और हमारे हमसाये को, हमारे मोहल्लेदार को या दूर दराज में जो कोई रहता है उसके लिए हम पानी बेहतर तरीके से सप्लाई कर सकें। सर एक कॉलर जुड़े हमारे साथ। हेलो जी हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अपना तारुफ दीजिए साहब, कौन साहब, कहाँ से? सर मैं नारबल से बोल रहा हूँ। आपका नाम? शाह हमदान कादरी, नारबल, जावेद अहमद खान मेरा नाम है जी। तो सर हमें ये नई कॉलोनी बनी है शाह हमदान कॉलोनी, सर हमें वहाँ की पानी की दिक्कत है। सर हमें पानी वहाँ पे नहीं है, पाइपें नहीं है सर वहाँ बिछाई। पाइपें बिछी हैं? नहीं सर पाइपें नहीं बिछी है। कब से बनी है कॉलोनी? ये सर हो गए इसको 2 साल सर। 2 साल। आपने अप्लाई वगैरह किया था, पूछा था इनसे? जी सर एक बार हमने एप्लीकेशन दी थी सर, फिर उससे कुछ गौर खोज नहीं हुआ सर। मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे कंसर्न्ड एक्शन साहब के पास जाएं जो उस इलाके को देख रहे हैं। तो अगर उनसे आपको कोई अच्छा जवाब नहीं मिलता है तो मेरा ऑफिस सुबह 10 बजे से लेके हम 6-7 बजे तक बैठे होते हैं, मेरे पास आएँ तो मैं भी अपने एक्शन साहब से बात करूंगा। लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, बाकी जनता की जानकारी के लिए भी बता दूं कि रूरल एरियाज के लिए जल जीवन मिशन में कोई भी ऐसा गांव, कोई भी ऐसा घर बिना जल के नहीं रहेगा। देरी हो सकती है लेकिन ऐसी कोई डरने की बात नहीं है कि आपको नहीं मिलेगा। लेकिन मैं आपको यही रिक्वेस्ट करूंगा कि कल ही आप मेरे एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के पास जाएं। अगर आपको वहां के से सेटिस्फाइड रिप्लाई नहीं मिलती है, आप वेलकम हो, मेरे ऑफिस में आए, आपकी बात पे अच्छे ढंग से गौर किया जाएगा। मैं एक्शन साहब से खुद भी बात कर लूंगा और उसको हम जल्द से जल्द उसके ऊपर
ایکشن لیں گے جناب. شرما صاحب آپ جو پانی سپلائی کرتے ہیں اس کی کوالٹی کیا ہے؟ وہ سر BIS 10500 جو ہمارا میجرنگ سٹینڈرڈ ہوتا ہے اس سٹینڈرڈ کے حساب سے ہم سپلائی کرتے ہیں. اور آپ کی جانکاری کے لیے میں بتا دوں کہ گورنمنٹ نے کشمیر پروونس میں 53 لیبز اسٹیبلش کی ہیں. ایک جو اسٹیٹ لیب ہے اور 10 ہماری ڈسٹرکٹ لیب ہیں, 42 ہماری سب ڈویژن لیول کی لیب ہیں. ان میں سے ایک پیرامیٹر ہوتا ہے ایکریڈیشن مین وہاں پہ ہر ٹائپ کا ٹیسٹ ہو جاتا ہے اور نیشنل سٹینڈرڈ کے حساب سے ٹیسٹ ہوتے ہیں. ہماری اسٹیٹ لیب 10 ہماری جو ڈسٹرکٹ لیب ہے اور 27 جو ہماری سب ڈویژن لیول کی لیب ہیں وہ ایکریڈیٹڈ ہیں. اور وہاں پہ گورنمنٹ نے جو بھی ہمیں اکوپمنٹ چاہیے, جو کیمیکل ریزنٹس چاہیے ہوتے ہیں, بہترین طریقے سے اور ریکوائرڈ کوانٹٹی میں ہمیں پرووائڈ کیے ہوتے ہیں. اور جیسے جیسے وہ اس میں کوئی کمی آتی جاتی ہے سرکار پرووائڈ کرتی جاتی ہے, کیونکہ سرکار کا ایک ہی مقصد ہے پانی تو دینا ہی ہے, لوگوں کو صاف اور سوچھ پانی دینا ہے تاکہ انسان کو صحت بہتر رکھنے کے لیے دوائی کی کم ضرورت پڑے. بہتر پانی دیں گے تو ان کی تندرستی بھی بہتر ہوگی جناب. شرما صاحب یہ جو آپ لیبس کی بات کر رہے ہیں یہ آپ کی واٹر سپلائی اسکیمز پر ہیں جی. اینڈ یوزر کے پاس نہیں ہے. اینڈ یوزر کے پاس کیا پانی ملتا ہے اس کا کوئی یعنی کیونکہ میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ بہت سارے استعمال کرنے والے لوگوں نے گھروں میں واٹر پیوریفائرز لگائے. ٹھیک ہے, اس کے لیے سر کیا ہے کہ واٹر پیوریفائر لگائے ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن میں جناب کی جانکاری کے لیے بتا دوں کہ وہ اپنے گھر میں جو ان کے سمپ ٹینک ہیں اس میں بھی کوئی امپیورٹیز ہو سکتی ہے, جہاں اوپر سٹوریج ٹینک ہے اس میں بھی ہو سکتی ہے, تو لگائے ہیں تو وہ بہتری کے لیے ہوں گے. لیکن جو PHE کا پانی ہے اس سے ڈرنے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جناب کے مادھیم سے میں یہ بتا دوں کہ جن لوگوں نے واٹر پیوریفائر لگائے ہیں وہ پرسنٹیج بہت کم ہے اور میکسیمم پرسنٹیج جو PHE کا پانی ہی پی رہی ہے. تو اگر ہمارے پانی میں کوئی ایسی بات ہوتی تو آپ کے سامنے ہوتی جناب. جی سر یہ جو ہلو جی اپنا تعارف دیجیے صاحب. کون صاحب کہاں سے؟ جی شور. ہلو جی اپنا تعارف دیجیے. کون صاحب کہاں سے؟ ڈاکٹر محسن بول رہا ہوں پانزت قاضی گنج سے. جی ڈاکٹر صاحب فرمائیے. سر میں پانزت کا نام ہی 500 چشمے سے پڑا ہے, 500 ناگ. ہاں جی ڈیم پٹکن بنوت یہ سپلائی گسن پنڈت کالونی سوت. ڈاکٹر صاحب اگر آپ اردو میں پوچھیں تو کنٹیمنیٹڈ. ڈاکٹر صاحب اگر آپ اردو میں سوال پوچھیں تو شرما صاحب کو انڈرسٹینڈ کرنے میں آسانی ہوگی. سر اوپر ہمیں ڈیم بنا ہوا ہے, وہاں سے جو واٹر سپلائی جاتی ہے وہ پنڈت کالونی بستو کو بھی جاتی ہے اور ایڈجسٹنٹ ایریاز کو بھی جاتے ہیں وہاں پہ. پر جو پائپیں وہاں سے نیچے آئی ہوئی ہے اس کی وجہ سے پورا وہ بلاک ہو گیا, بڑا نالا ہی ہے, اوپر سے کنٹیمنیٹ بھی ہوا ہے. دوسرا جو لوکل میں جو گھر ہیں ان میں ڈرینیج سسٹم پورا اس کی نالے نہیں ڈالا, مچھلیاں بھی رہتی اس میں, مطلب بہت صاف پانی تھا. پر آج کل اس کو دیکھ کے انسان کو وہ برا ہو رہا ہے. تو میں سر سے گزارش کر رہا ہوں کہ پلیز اگر آپ اپنی ایک ٹیم بنا کے وہاں پہ بھیج دو گے تو تاکہ وہ وہاں سے وہ سب جو ڈرینیج سسٹم ہے وہ بند کرے, جو کنٹیمنیشن وہاں پہ ہوا لفافے اس میں ڈائپرز ڈالے ہوئے ہیں تو وہ صاف ہو جائے. کیونکہ ہم لوکل وہ پانی یوز بھی کرتے ہیں. ٹنکی ایک بنی ہوئی ہے لفٹ ٹیم بھی, اور نیچے بھی ایک ٹینکی, مطلب جو نیچے والی گراؤنڈ لیول ٹینکی ہے اس میں وہ ڈائریکٹ فلو وہاں سے آتا ہے. چلیے ڈاکٹر صاحب ہم لوگ بیمار بھی کبھی پڑتے, فی الحال ہم سب ٹھیک ہے بٹ وہ پانی کی بے عزتی ہوئی ہے. ڈاکٹر صاحب آداب جناب, آپ نے بہت اچھا کوشچن کیا. دیکھو کئی چیزیں کیا ہوتا ہے کہ لوکل لیول پہ کہیں نہ کوئی کمی ہوتی ہے, تو جو کہ ہمیں ہمارے سنگیان میں نہیں آتی ہے. میں تو آج دوردرشن کا بھی بہت شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے ہمیں آپ کے پروگرام میں اپنے پروگرام میں ہمیں بلایا اور آپ لوگوں کے ساتھ جو دور دراز میں رہ رہے ہیں ڈائریکٹ انٹریکشن ہو رہا ہے. تو جو آپ کی بات ہے میں نوٹ کر لی ہے, وہ میں جہاں سے جا کے کاجی کنڈ ایکسین کو خود بات کروں گا. اگر کہیں ایسی بات ہے تو ہم اس کو سیٹ رائٹ کروانے کی کوشش کریں گے جناب. سر شرما صاحب دوسری بات جو ڈاکٹر صاحب نے کہی, انہوں نے کہا کہ لوگ اس میں ڈائپرس یا امپیورٹیز ڈالتے ہیں. یہ لوگوں کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ ان سورسز کو, جہاں بھی پانی کے واٹر باڈیز ہیں, جو بھی سورسز ہیں جو وہ پینے کے لیے استعمال کرتے ہیں, اس کو صاف رکھیں, کسی سویج کو اس میں جانے نہ دیں.
बेहतर सवाल किया सर आपने, क्योंकि जनता जनार्दन ही सबसे बड़ी एक जज होती है, और जज जब खुद ही गलत फैसला करेगा तो उसका असर सोसाइटी को भी पड़ेगा। मैं इस इंटरव्यू के माध्यम से यही कहूँगा कि जनता के लिए ही डिपार्टमेंट्स बने हैं, सरकार ने बनाए हैं, और हर डिपार्टमेंट बेहतर अपनी अपनी फैसिलिटी देने की कोशिश करता है। और लोगों को भी मैं प्रार्थना करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा कि ऐसी चीज़ें वो ना करें, क्योंकि आज अगर वो कहीं अपने मोहल्ले से दूसरे मोहल्ले में जाके गंद डाल रहे हैं तो किसी को उसका बैड इफेक्ट होगा। तो ऐसी चीज़ें नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हर इंसान की हर मजहब के हिसाब से ये ड्यूटी है कि अपनी सोसाइटी, अपनी फ्रेटर्निटी के बेहतरी के लिए काम करना चाहिए। सर अगर ये कह रहे थे, मुझे ये अजीब से सुनने में लगा, इन्होंने ठीक ही कहा होगा डॉक्टर साहब ने, डॉक्टर हैं, डायपर्स हैं, अब हुकूमत गवर्नमेंट डायपर उठाने के लिए आएगी वहाँ। ये तो लोगों को चाहिए ना, वो देखे कि वाटर बॉडीज इस तरह से गंदा ना करें, बेहतर है उन्हीं को इस्तेमाल करनी है ये। क्योंकि ये चीजें सरकार जो भी करती है अपने अवाम के लिए करती है, और अवाम को इन चीज़ों को समझना चाहिए भाई कौन सी चीज़ कहाँ पे डलनी चाहिए। और सरकार ने हर गांव में, हर मोहल्ले में अपने जो गार्बेज है, गंदी चीज़ें हैं, उसको एक जगह पे कलेक्ट करने का और उसको प्रॉपर जगह पे डिस्पोज करने का भी समाधान निकाला हुआ किया है। जी सर। सर वाटर टैक्स कितने लोग देते हैं, क्या आप कंफर्टेबल इस मामले में, या लोग भी नहीं देते? आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया। अभी कम लोग देते हैं, लेकिन जैसे जैसे सरकार की तरफ से भी अवेयरनेस हो रही है, और न्यूज़ अब तो आपने ऑनलाइन रखा है। ऑनलाइन होने से मैं आपको बता दूं कि हमारी वाटर टैक्स का जो रेवेन्यू है उसकी कलेक्शन में बेहतरी हुई है जी। जितनी होनी चाहिए वो नहीं हुई, लेकिन हर साल डे बाय डे वो बढ़ ही रहा। लेकिन अभी तक विंडोज में रिसीव होता है टैक्स? हाँ जी। कैश में आप रिसीव करते हैं? कैश में नहीं, हम ऑनलाइन ही है बिल्कुल सब हमारा। तो अर्बन में तो हमारा ऑलरेडी पुराने कुछ सालों से शुरू था। इस साल हम रूरल में भी हमने लॉन्च कर दिया है कि वो भी ऑनलाइन ही पे होगा। तो आपके माध्यम से मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आज ठीक है किसी को मोबाइल सिस्टम चलाना, ऑनलाइन सिस्टम करना नहीं आता होगा, लेकिन हर घर में बच्चे पढ़े लिखे हैं, किसी से भी वो करवा सकते हैं। उसके लिए उनको कहीं बैंक में नहीं जाना पड़ेगा, किसी डिपार्टमेंट के ऑफिस में। बड़ा आसान है, बहुत आसान। मैं खुद पिछले दिनों दे चुका हूं आपको फीस, अभी मार्च में देना था, मैं तो जनवरी में दे चुका हूं। तो रेवेन्यू ही लोग देंगे तो तभी सिस्टम चलेगा। सर वी हैव अ कॉल ऑनलाइन। हेलो। हेलो जी, हम बात करते हैं त्राल से। जी फरमाइए, पूछिए, अपना नाम भी बताइए साथ में। फारूक अहमद लावल अर्ज कर रहा है। क्या सुनाओ? फारूक अहमद लावल सुनाओ। अहन फरमाइए जनाब त्राल ये अख चीज गसन काम, यम जो चश्मे हैं, जिन गाँव में चश्मे हैं, उनका पानी उन्हीं गाँव में इस्तेमाल होना चाहिए। अच्छा। त्राल जो हमारा मेन टाउन त्राल है उसमें 5-6 चश्मे हैं, लेकिन फिर भी गाँव से पानी लाया जाता है त्राल के लिए। त्राल का पानी जो है वो त्राल में चश्मे 5-6 हैं, उसका इस्तेमाल त्राल में ही चलेगा। तो नहीं तो कौन करता है? हमारा जो हरीपल चश्मा है उसी पर सब डिपेंडेंट पूरा इलाका है जी। उसके बगैर हमारी जगराते में जो तारसर मारसर है ऊपर जी, उस वहां से भी अगर पानी का कुछ हिस्सा लाया जाएगा वो हमारी जगराते में टोपोग्राफी में पड़ता है जी, तो हमें साल भर पानी रहेगा। नहीं तो कौन इस्तेमाल करता है? मारसर जो है ना हमारा तारसर मारसर तो उसका पानी तो सब लोग करेंगे, वो आता है ना लेदर में आता है, वो वहां से आता है, लेकिन हमारी जगराते जो नारस्तान है, नागाबेरी है, उधरी पड़ता है, उसका आर्जन उधरी है, रिसोर्स उधरी उसका है, लेकिन जाता है दूर दूर। बहरहाल इंजीनियर साहब ने बात सुनी है, बता। श्रीनगर जाता है, चश्मा जाता है, लेकिन त्राल को कुछ फायदा नहीं। चलिए अच्छी बात है। चलो आपकी बात को मैंने सुन लिया, गौर करेंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि पहले तो हमारी ड्यूटी है आपको पानी देना, अगर उसमें कोई कमी है तो वो मैं नोट कर लेता हूं और उसको हम बेहतर करने की कोशिश करेंगे। लेकिन क्या है कि कुदरत ने जो कोई चीज़ें बनाई हैं वो हमने सब में मिल बांट के इस्तेमाल करनी है। तो कहीं अगर आपको पानी दे के बचता है पानी तो आगे चला जाएगा, तो उसमें मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आपको भी कोई नाराज़गी नहीं होनी चाहिए। जी सर, ये जानना चाहूँगा कि कितने मिलियन गैलन पानी आप रोज़ सप्लाई करते हैं लोगों की जानकारी के लिए? वो कोई 230 MGD के करीब हम पानी डेली देते हैं। जी, मतलब वो है वो कॉलर फर्स्ट। हेलो।
हेलो जी मास्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं इंजीनियर ब्रह्म ज्योति शर्मा साहब को भी आदाब कहना चाहता हूँ। जी पूछिए सर, पूछिए। ये जो अभी रिसेंट आउटब्रेक्स हो गए, जी इनका काज बताया जा रहा है जो ग्राउंड वाटर में है, इसमें कंटेमिनेशन है। अभी तो आउटब्रेक तो नहीं भाई, हुआ, अभी तो आउटब्रेक की सर- बात नहीं है। अभी एक टेस्ट हुआ है, टेस्ट के बाद इम्प्योरिटीज लगी है। इन्होंने बाद में एक एडवाइजरी जी, जारी सर। की कि उसको इस्तेमाल ना करें। सर कहते हैं कि ये जो रेन वाटर है, दिस द प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ वाटर। अच्छा तो एक अभियान था इनका, कैच द रेन, उसके बारे में चीफ साहब बताएंगे कुछ? कैच द रेन के ऊपर अभी इनिशियल हमारा फेज स्टार्ट हो गया, लेकिन इसके ऊपर कामों की एग्जीक्यूशन जो हमने करनी है वो अभी जैसे ही फंडिंग आएगी तो उसके ऊपर भी काम शुरू हो जाएगा। अभी जिसको वो- कहते हैं शायद रेन वाटर हार्वेस्टिंग। जी जी जी, उसके ऊपर प्लानिंग स्टेज में है इस समय। जब उसकी फंडिंग आती है तो उसके ऊपर प्रॉपर काम हो जाएगा जनाब। सर हमारे जो कश्मीर के मैक्सिमम आबादी है वो गांव में रहती है, देहातों में। देहातों में आपके पानी की सप्लाई का बंदोबस्त क्या रहता है? क्योंकि ये जो बड़े बड़े जो मतलब रिजर्वायर्स आपके हैं, चाहे रंगिल है, आलस्टेंग है, या यहाँ दूधगंगा साइड से है तो वो भी रूरल एरियाज में, लेकिन इससे भी पीछे काफ़ी एरियाज हैं, वहाँ पानी की सप्लाई का क्या सिलसिला रहता है? जनाब क्या है कि पानी की सप्लाई का सिस्टम इलाके के रिसोर्स के ऊपर डिपेंड करता है। कई जगहों पे पानी हमें नदियों में ज़्यादा मिलता है तो वहाँ से पानी लिफ्ट करके हम उसको ट्रीट करके फिल्ट्रेशन प्लांट में और उसमें प्रॉपर क्लोरीनेशन करके तो लोगों को सप्लाई करते हैं। कई जगहों पे हमें पानी जो है वो ग्राउंड वाटर से अच्छा मिल जाता है तो वहाँ हम ट्यूबवेल ड्रिल करते हैं तो ट्यूबवेल का पानी लोगों को सप्लाई करते हैं। और कई ये तो कुदरत का ही ऐसा निज़ाम है कि कहीं पे उसने सरफेस वाटर दिया है, कहीं पे ग्राउंड वाटर दिया और कहीं पे उसने स्प्रिंग वाटर दिया है। तो ये एज पर दी रिसोर्सेज ब्लेस्ड बाय द ऑलमाइटी, उसी के हिसाब से डिपार्टमेंट प्लान करता है तो लोगों को पानी सप्लाई करता है जनाब। We have a caller, sir. Hello. हेलो जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। अपना तारुफ दीजिए साहब, अपना नाम बताइए और अपनी आवाज मत सुनिए टीवी से। हमसे बात कीजिए, आवाज मत सुनिए अपनी टीवी से। सर यावर बड़गांव। आप सवाल पूछिए ना हमसे, आप अपनी आवाज आप टीवी से सुन रहे हैं। इट रिजल्ट्स टू डिले, काफी टाइम लगता है। आप बात कीजिए, सवाल पूछिए सीधा। सर हमने पिछले 7 साल से कुछ गांव में पानी ही नहीं देखा है। कौन सा गांव? बड़गांव नैनपुर FCI। अच्छा, नोट किया गया इस गांव को। सर पिछले 70 सालों से हम कंप्लेन रजिस्टर कर रहे हैं, इस गांव में ध्यान ही नहीं दे रहा है गवर्नमेंट। तो 70 साल से क्या इस्तेमाल करते हैं आप, कौन सा पानी? 70 सालों से हम सर वही औरतें लाती हैं, चश्मा है लगभग 1.5 किलोमीटर से वहां से लाते हैं बर्तन में पानी। पाइपें डाली है वहां गवर्नमेंट ने, PHE डिपार्टमेंट ने? सर हर कोई आता है, नजर देता और चले जाता है। अच्छा, मेरी आधे लोग बोल रहे हैं PHE डॉक्टर पे गए, वो बोल रहे पाइप हमने डाले थे, इंशाल्लाह वो करेंगे, ये करेंगे, कुछ नहीं होगी। जनाब से मेरी यही दरख्वास्त है कि अगर जैसे आप कह रहे हैं कि 70 साल से पाइप नहीं डली है तो मैं इसके ऊपर कोई कंट्राडिक्शन नहीं करूंगा। आप कल मेरे ऑफिस में आ जाएं, किसी भी समय आ जाएं, तो मैं पूरा अपने एक्सिन को कांटेक्ट करके पूछूंगा, क्योंकि अब तो मिशन मोड में काम चल रहा है। डिपार्टमेंट इज आंसरेबल टू द पब्लिक एज वेल एज टू द गवर्नमेंट। जब तक हम हर घर नल से जल नहीं देंगे तो हम भी अपनी ड्यूटी से पीछे नहीं हट सकते हैं। आप मेरे ऑफिस में आए तो मैं उसको पूछ भी लूंगा कंसर्न एक्शन को और उसके ऊपर एक्शन भी करेंगे जनाब। शर्मा साहब, इस वक्त जो कश्मीर की हालत है वो ड्राई स्पेल से गुजर रहा है। अब की बार विंटर भी कुछ खास बर्फबारी हुई नहीं, बीच में 1-2 बार हुई थी वो हल्की सी। तो ड्राई स्पेल की वजह से आपके कामकाज पे असर तो होना ही होना है। आपने कोई कंटिजेंसी प्लान बनाया है इस बात के लिए कि कल को अगर इसकी जरूरत पड़ी समर डेज में तो आप क्या करेंगे? सर उसके लिए प्लान ऑलरेडी डिपार्टमेंट ने बनाया है और उसके ऊपर जैसे पिछले साल भी ड्राई स्पेल ही रहा गर्मियों में, जी, तो डिपार्टमेंट उसके ऊपर काम डिपार्टमेंट ने किया और लोगों ने भी कोऑपरेट किया, जिससे कि हमने लोगों को पानी
کی پینے کی سپلائی میں دقت نہیں آنے دی. اس میں ہم کیا کرتے ہیں سر, آپ کی جانکاری کے لیے میں بتا دوں, کہیں پہ ہم ڈائیورشن چینل بناتے ہیں, جب پانی سورس سے ہمارے مین سورس سے دور چلا جاتا ہے اس کو نزدیک لا کے تاکہ لوگوں کو پمپنگ کر کے ہم دے سکیں. کئی جگہوں پہ جہاں پہ گراؤنڈ واٹر ہم نے ٹیپ کیا ہوتا ہے ایز اے ٹیوب ویل, وہاں پہ اس کی لورنگ کو ہم اور نیچے ڈاؤن کرتے ہیں تاکہ لوگوں کا پانی سپلائی کم نہ رہے. اور کئی جگہوں پہ جہاں پہ ہم ڈائیورشن بھی نہیں کر سکتے ہیں, سرفیس واٹر ہم نے ٹیپ کیا ہوتا ہے, وہاں پہ ہم کیا ہوتا ہے کہ ہم نے ڈراٹ پمپ کا ارینجمنٹ رکھا ہوتا ہے. تو ڈراٹ پمپ کیا کرتا ہے, پانی کو وہاں سے جو بھی سرفیس واٹر کا سورس ہوتا ہے وہاں سے پمپ کر کے ہمارے مین سورس میں لاتا ہے, مین سورس سے پھر ہم ٹریٹ کر کے پراپر پمپنگ کر کے لوگوں کو دے دیتے ہیں. اس کے لیے ڈپارٹمنٹ نے اگلے سال کے لیے تقریباً ہر سال کے لیے یہ کنٹنجنسی پلان ہوتا ہے. تو سب سے بڑھیا میں لوگوں کو آپ اس انٹرویو کے مادھیم سے یہ کہوں گا کہ اوپر والے کو جب بھی عبادت کریں, ایک یہ بھی ریکویسٹ کریں اس کو عبادت میں اپنی مانگے تو انسان بہت کچھ مانگتا ہے اوپر والے سے. یہ بھی کہے کہ جو قدرت کے ذخیرے ہیں وہ وقت کے ساتھ ہمیں ریکوائرڈ کوانٹٹی کے حساب سے وہ اس میں ہمیں دیتا رہے. یہ باقی ڈپارٹمنٹس, ہمارا انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ, ہم اس چیز کو مینیج کرتے ہیں, لیکن سب سے بڑا انجینئر ہے اوپر والا. اور میں لوگوں کو آپ کے مادھیم سے کہوں گا کہ اوپر والے کی جب بھی عبادت کریں سب کی بھلائی کے لیے مانگے. اس سے کیا ہوگا کہ رین فال بھی اچھا ہوگا, سنو فال بھی اچھا ہوگا, تو ڈپارٹمنٹ بھی بہتری سے کام کرے گا, سرکار کو بھی کوئی دقت نہیں. شبران صاحب, آپ کا پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ تو نیچرل پانی پر ہی ڈیپینڈنٹ ہے, کیونکہ کسی فیکٹری میں تو اس کو بنایا نہیں جا سکتا. H2O ہے, لیکن ہائیڈروجن اور آکسیجن آپ کہیں ملاتے نہیں تو اس سے پانی ملتا ہے. وہ ہے وہ کال آن لائن سے. ہلو جی جی آنس فرمائیں. یہاں پہ نا جو پانی ہے نا جی, اس کی کوالٹی بہت زیادہ خراب ہے. اچھا, اس میں نا بدبو آ رہی ہے بہت زیادہ. ایگزیکٹلی کس جگہ کی ذکر کر رہے ہیں آپ؟ جی کون سی جگہ پراپر؟ مندر باغ, لال چوک. مندر باغ, جی جی جی, جو گاؤں کے لیفٹ سائڈ. یہ تو بالکل سٹی میں ہے, سٹی سینٹر. ہاں بالکل سٹی سینٹر میں ہے یہ پرابلم. جی, بہت ساری آپ نے کوئی شکایت وغیرہ کی تھی اس سے پہلے؟ بہت ساری کمپلینٹ کی ہوئی ہے لیکن کچھ بھی نہیں ہوا ابھی تک. اب ہمیں ڈاؤن ٹاؤن سے پانی لانا پڑتا ہے یہاں پہ پینے کے لیے. جناب کو میں پوچھوں کہ کیا آپ ہمارے, کیونکہ لال چوک میں تو ہمارا ڈویژن بھی ہے, وہاں پہ آپ نے ایکسن میم کے ساتھ بات کی اس بارے میں؟ جی ہاں, بہت ساری کمپلینٹس ہوئی ہے اس بارے میں. کوئی بات نہیں, میں نے نوٹ کر لیا ہے. میں ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا اس کا. میں ابھی انٹرویو سے جا کے میم سے خود بات کرتا ہوں. اگر شہر میں کہیں پہ کوئی چیز اٹینڈ نہیں ہو رہی ہے تو امیڈیٹلی میں جا کے ابھی بات کر کے. بالکل, آپ کو جو پی ایچ ای آفس ہے نا یہاں پہ بربرچا میں, جی جی جی, اس کے پیچھے علاقہ پڑ رہا ہے مندر باغ. کوئی بات نہیں جناب, میں ابھی جا کے. یہاں پہ اتنی بدبو ہے پانی میں, وہ کشمیری میں کہتے ہیں نا تو وہ گاڑ شہلم. جی جی, وہی آتا ہے اس پانی میں. میں دیکھ لیتا ہوں جناب. اچھا کیا آپ نے بتا دیا, میں دیکھ لیتا ہوں. انہوں نے واقعی میں اچھا کیا کہ اس بات کا کم سے کم پتہ تو چلا آپ کو کہ آپ اس کی ایکشن لے لیں گے. سر, یہ جو گراؤنڈ واٹر کی جو آپ بات کر رہے ہیں, لوگ گھروں میں بھی ٹیوب ویل کھود لیتے ہیں. پہلے یہ جاننا چاہوں گا, کین اینی بڈی ڈگ اے ٹیوب ویل اپنے گھر کے آنگن میں, اور کیا ہر جگہ یہ ٹیوب ویل کا پانی پینے لائق ہوتا ہے؟ میں آپ کو بتا دوں کہ ٹیوب ویل کوئی نکالے اس سے پہلے پراپر رجسٹریشن ہوتی ہے, پرمیشن ہوتی ہے ڈپارٹمنٹ سے. تو جب بھی کہیں ڈپارٹمنٹ کو پتہ چلتا ہے کہ کسی نے چوری سے چھپکے سے کوئی ڈرل کیا ہے تو ڈپارٹمنٹ ایکشن بھی کرتا ہے اور اس کو فائن بھی کرتا ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ کہیں پہ کوئی اپنا ڈرل کرنا چاہتا ہے, گورنمنٹ کا پراپر پروسیجر ہے, اس کو فالو کر کے ہی کریں. ایسے نہیں تو کیا ہوگا, اس کا ہم بور ویل جو اس نے بنایا اس کو ہم سیل بھی کریں گے, اس کو فائن بھی کریں گے. یہی میں آپ کے مادھیم سے کہوں گا کہ ایسی چیز اپنے لیول پہ مت ایسا کریں. ہلو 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 جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دیجیے صاحب, کون صاحب, کہاں سے؟ سر میں فاروق احمد, میدان چوکل ہندوارہ سے. جی جی, پوچھیے سوال. ہاں, میں انجینئر صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ 2011 اور 12 میں انہوں نے یہاں ہمارا ایک بور ویل اہتمام کیا. جی, بور ویل. تو کافی سالوں کے بعد انہوں نے اس کو موٹر لگایا تو بغیر ریزروائر, بغیر یہ ایس آر
وہ پانی ہمیں سپلائی ہو رہا ہے اور اس میں کافی آئرن زیادہ پایا جاتا ہے. ٹینکیاں بالکل فلدی زرد پڑ جاتی ہیں, پائپیں زرد پڑ جاتی ہیں. تو کئی بار ہم متعلقہ محکمہ سے رجوع کیا, اس کے لیے فنڈس آئے, پتہ نہیں اب 2 سال بھی بیت گئے سر, پتہ نہیں وہ ریزرو کیوں نہیں بن گیا اور یہاں کا یہ جنریٹر کیوں نہیں لگایا گیا. جب بجلی ہوتی ہے تب پاور سپلائی میں موجود یہ پانی کی سپلائی. جناب کو میں یہ آپ کی بات کو میں نے نوٹ کر لیا ہے, تو میں خود اپنے لیول پہ اس کی انویسٹیگیشن کر کے دیکھتا ہوں کہ اگر آپ کا بور ویل بنا ہے تو اس کے آگے پراپر سٹوریج کر کے ہم سپلائی کیوں نہیں دے پا رہے ہیں. کیونکہ آج کی ڈیٹ میں سرکار کی طرف سے کوئی ایسی بات نہیں ہے, جہاں پہ پرانے ہمارے سورس بنے ہیں ان کو بھی فنکشنل ہم نے کرنا ہے. تو میں دیکھ لیتا ہوں اور اس کے اوپر ہم پراپر کوئی جو بھی سٹیپ لینا ہوگا میں لوں گا. جناب سر کئی جگہوں پہ آپ کی اوور ہیڈ ٹینکس بنی ہیں جہاں سے آپ پورے علاقے کو سپلائی کرتے ہیں, لیکن ان کی کلیننگ کا سلسلہ کیا ہے؟ کلیننگ ان میں بھی امپیورٹی سیٹل ہو جاتی ہے. ہاں کیوں نہیں ہوتی, وقت کے ساتھ گیدرنگ افیکٹ سے کئی بار کوئی جانور اندر کسی ہمارے کوئی ہول ہوتا ہے وہاں سے چلا جاتا ہے, تو یہ ہم ٹائم ٹو ٹائم آفٹر سرٹن انٹرول اس کی صفائی کرواتے ہیں. ایک آدھا دن سپلائی بند کرتے ہیں, اس کی صفائی کرواتے ہیں. تو ریگولر چیکنگ ہوتی ہے ان کی؟ تقریباً ہوتی ہے جناب, کوئی ایسی بات نہیں. اگر کسی کے نوٹس میں ہے کہ کہیں پہ ان اٹینڈڈ رہا ہے تو آپ کے اس انٹرویو کے مادھیم سے میں کہوں گا کہ مجھے اسی جہاں پہ کال کر دیں یا میرے آفس میں آ جائیں تو ہم اس کا نوٹس لے کے اس کے اوپر ایکشن کر لیں گے. جناب سر ایک کالر جو ہے ہمارے ساتھ. ہلو ہلو جی. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جناب, ہم بہت شکر گزار ہے کہ آپ نے آج لایا جو یہاں کشمیر میں خاص کر جو ہے پانی کی بیماری, تو آج تو اسی کی بات ہو رہی ہے. لیکن آج ہم جو یہ پانی دریا کا پانی جو ہم کے پی ایچ ڈی والے سپلائی کر رہے ہیں یا جو یہ اسٹرپنگ جو ہمیں کشمیر میں بولتے ہیں ناگن ہند آب سے استعمال کران, یہ موافق یہ برابر دان صحت موافق ڈپارٹمنٹ. خان صاحب میں ریکویسٹ کروں گا کہ میں کشمیری نہیں سمجھ پاتا, میں ایکچولی ان کی آواز کلیئر نہیں آ رہی تھی تو میں نے بھی کچھ, اگر آپ کا لائن ملتا ہے تو دوبارہ آپ یہ سوال پوچھیں. سر آپ کا ایک مشن ہے ہر گھر نل سے جل, کہاں پہنچا یہ اور کب تک اس کا ٹارگٹ ہے؟ یہ سر 2025 میں کمپلیٹ ہو جائے گا, تقریباً اسی سال ہو جائے گا جناب. جی. اس میں کیا ہے کہ کام تقریباً ٹھیک گتی سے چل رہا ہے, تو امید ہمیں 100% امید ہے کہ ہم اس سال اس کو اچیو کر لیں گے جناب. سو یہ جو گاؤں ڈفرینٹ ایریا سے ڈفرینٹ دیہاتوں سے آپ کے کبھی فون آئے, ڈفرینٹ پرابلمز ہیں, تو یہ ختم ہونی ہے؟ یہ ختم ہونی ہے کیونکہ ہر گھر کو نل سے جل ملے گا. لیکن آپ کے مادھیم سے میں یہ بھی بتا دوں کہ کچھ کوشچنری بیچاروں کو ابھی پانی اچھی مقدار میں نہیں مل رہا ہے. کئیوں نے کہا ہمیں نہیں مل رہا ہے لیکن کام چل رہا ہے, تو کئی جگہوں پہ تھوڑی دیری ضرور ہوئی ہے, لیکن اس سال ہر جگہ کو ہم نے کور کر کے 100% پانی دے ہی دینا ہے جناب. سر آپ کو جو جل جیون مشن ہے اس کا بینیفٹ کیا ہے؟ جل جیون مشن کا یہ بینیفٹ ہے کہ سرکار وقت کے ساتھ آج جل جیون مشن ہے, کل کوئی اور مشن آئے گا, وہ اپنے لیول پہ بھی اور ہمارے جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں ان کے لیول پہ بھی اپنی جگہ پلاننگ کر رہی ہوتی ہے. تو سرکار نے دیکھا کہ آج گاؤں اور شہر میں کوئی فرق نہیں رہا ہے, تو لوگوں کو بہتر سہولت دینے کے لیے سرکار نے ایک بجٹ کا بہت سا میکسیمم پارٹ جل جیون مشن کے لیے لگایا تاکہ اپنی جنتا کو لیونگ سٹینڈرڈ بڑھا سکے. جو ہماری بہنوں کا, ماؤں کا بہت سا ٹائم دور دراز سے پانی لانے میں ٹائم ویسٹ ہوتا تھا, وہ ٹائم بچایا جائے اور وہ اپنے بچوں کی بھلائی کے لیے اور کام کر سکے. تو اس لیے اس کا یہی ایک مین ایم ہے کہ لوگوں کو گھر بیٹھے ہی ہر سہولت پانی کی ہم بہتر طریقے سے دے سکیں. سر آج کی ڈیٹ میں بھی آپ کئی علاقوں میں ٹینکر سے پانی سپلائی کرتے ہیں. میں شہر کے کچھ علاقوں کو بھی جانتا ہوں جہاں ٹینکر سے پانی جاتا ہے. تو کتنے ٹینکرز آپ سروس میں ڈالتے ہیں ہر روز؟ ہاں بہت اچھا کوشچن پوچھا سر. یہ ٹینکرز ہمارے پاس آج کی ڈیٹ میں 82 جو گورنمنٹ ٹینکرز ہیں سر, اور 20 ہمارے ہائر ٹینکرز ہیں. یہ ہم وہاں ڈپلائی کرتے ہیں. کیا ہوتا ہے کہ موسٹلی ہمارا جو واٹر سپلائی کا سسٹم ہے الیکٹرو میکینیکل کمپوننٹ کے ساتھ پمپنگ کر کے ہم دیتے ہیں. کہیں پہ کوئی مشینری بریک ڈاؤن ہو رہا ہے یا کہیں پہ کوئی واٹر سپلائی میں ڈسرپشن آ جاتی ہے یا ٹیلنٹ پہ کوئی ہے
جہاں ٹیل اینڈ پہ ہے کم پانی آ رہا ہے تو وہاں پہ ہم ٹینکر سے سپلائی دے دیتے ہیں کہ لوگوں کو پانی کی ضرورتوں سے محروم نہ رکھا جائے. تو یہ بھی اب آپ کی جانکاری کے لیے میں بتا دوں کہ جیسے گاؤں میں جل جیون مشن کے مادھیم سے سرکار لوگوں کو بہتر پانی سپلائی کرنے کے لیے کام کر رہی ہے، ایسے ہی شہروں کے لیے میونسپلٹیز کے لیے امرت 2 نام سے ایک نیا پروجیکٹ سرکار نے لانچ کیا ہے. اس میں ہمارے جو جیسے سری نگر ٹون ہے، جموں ٹون ہے، میونسپلٹیز ہیں لوکل جو ڈسٹرکٹ لیول پہ ہوتی ہیں، وہاں کے ہمارے کشمیر پروونس کے 61 پروجیکٹس اپروو ہو گئے ہیں، جس میں 41 پہ ابھی آج کی ڈیٹ تک ہماری ٹینڈرنگ کی پروسیس چل پڑی ہے، باقی بھی ہو جائے گی. تو شہروں میں بھی یہ بہتر ہو رہا ہے، لیکن وقت کے ساتھ کیا ہے کہ ہر شہر میں، ہر گاؤں میں ہر 4 سال کے بعد 5 سال کے بعد ہیبیٹیشن بڑھتی ہے، پاپولیشن بڑھتی ہے، تو سرکار تو بہتری کرتی ہے لیکن ضرورتیں بھی بڑھتی جاتی ہیں. تو وقت کے ساتھ جیسے سرکار محسوس کرتی ہے، ڈپارٹمنٹ محسوس کرتا ہے، ڈپارٹمنٹ ہر اپنی اتھارٹی کو پروجیکٹ کرتا ہے کہ آج کی پاپولیشن کے حساب سے، آج کے لائف سٹائل کے حساب سے ہمیں اور امپروومنٹ کرنی چاہیے. تو وہ سارا ڈیٹا جب سرکار کے پاس جاتا ہے تو وہاں سے ہمیں فنڈنگ ملتی ہے، تو وقت کے ساتھ ہم اس میں امپروومنٹ کرتے رہتے ہیں. شما صاحب دیز اے کال آن لائن. ہلو جی بول رہا ہوں سر، نوار عمران نگر سے. جی سر ہماری جو سپلائی کا پانی آ رہا ہے وہ وائٹ آ رہا ہے، یہ کیا اس پہ سر کوئی دوائی ڈالی جا رہی ہے کہ یہ کیا ہے سر؟ اس کے بارے میں جاننا تھا کہ یہ کیا ہے. یہ وائٹش ہے؟ ہاں وائٹ پانی آتا ہے ہمارے. میری ریکویسٹ ہے جناب اپنا لوکیشن ایڈریس وہ بتا دیں. یہ اندرا نگر سری نگر میں ہی سٹی میں. میں نے نوٹ کر لیا، میں نے نوٹ کر لیا سر. تو یہ وائٹ سا پانی آ رہا ہے، کیا ہمیں پتہ نہیں ہے کہ یہ پتہ نہیں کیا کیمیکل ڈال رہے ہیں، کیا ڈال رہے ہیں؟ آج کل ایسا بھی بہت نہیں، نیچرلی ڈر لگتا ہے کہ کہیں کوئی پانی میں خرابی نہ ہو. میں اس کو چیک کروا لیتا ہوں جناب، ایسی کوئی بات نہیں. سر یہ جو نئی کالونیز میں آپ کو پانی دینے کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے لیے آپ ایڈوانس میں پلاننگ کرتے ہیں؟ نہیں، سرکار کے پاس یا آپ کے سسٹم پر ہی بوجھ پڑتا ہے جو آلریڈی ہمارے سسٹم پر نہیں سر، سرکار کے پاس صرف پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ کا ہی ڈاٹا نہیں جا رہا ہوتا ہے، ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ کا بھی جا رہا ہوتا ہے، رورل ڈیولپمنٹ کا بھی جا رہا ہوتا ہے، سوشل ویلفیئر کا بھی جا رہا ہوتا ہے. ہر ڈپارٹمنٹ جو علاقے میں چیزیں بڑھ رہی ہیں اس کی سرکار کے پاس انفارمیشن جاتی ہے. تو اس کے بعد ہی سرکار کے لیول پہ بھی پلاننگ ہوتی ہے. پھر کنسرن ڈپارٹمنٹ سے پوچھا جاتا ہے کہ کیا ڈپارٹمنٹ نے وہاں پہ جو اس ڈپارٹمنٹ کی ڈیوٹی ہے کہ وہ ان کی ضرورتوں کے مطابق وہ چیزیں دی ہیں. تو اگر نہیں دی ہوں تو پھر ہم ایسٹیمیشن سرکار کو بھیج دیتے ہیں. تو جیسے ہی پیسہ آتا ہے تو وہاں ہم سر دیہی علاقوں میں ٹینکر سپلائی نہیں کرتے آپ؟ ہاں جی، دیہی علاقوں میں بھی، گاؤں میں بھی ٹینکر سے پانی سپلائی ہوتا ہے؟ ہاں، جہاں کبھی ضرورت ہو، ڈیمانڈ آتی ہے تو ہم دے دیتے ہیں جناب. اچھا، ہاں جی جناب. We have a call online, sir. Hello. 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 جی گڈ ایوننگ سر. جی گڈ ایوننگ. اپنا تعارف دیجیے صاحب. کون صاحب کہاں سے؟ سر میں وسیم بول رہا ہوں شری نگر سے، سیدہ قدر سے. جی جی سیدہ قدر رہنا باری سے. جی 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 سر جب ہماری ابھی واٹر سپلائی یہاں ٹیپ واٹر آتا ہے نا جی سر، وہ یہاں پوکھری بل سے آتا ہے. جی پوکھری بل سے. جی جی سر، لیکن سر وہ ڈرنکنگ پرپز کے لیے ٹھیک نہیں ہے سر. اس میں اتنا کچرا اور اتنی بدبو ہوتی ہے کہ وہ ڈرنکنگ پرپز کے لیے فیزیبل نہیں ہے. کیونکہ ہم مطلب 1.5 سال سے ہم پانی باہر سے لاتے ہیں یا مطلب بسلری لاتے ہیں. تو کیونکہ یہاں پہ ہماری جو انہیبیٹنٹس ہے جو بھی پیتا ہے اس کا اسٹامک میں کوئی نہ کوئی پرابلم ہوتی ہے. تو میں چاہتا ہوں سر پلیز اپنا تھوڑا سا اپنا ٹیم بھیجتے یہاں، وہ اس پانی کا ٹیسٹ لیتے کیا اگر یہ فیزیبل ہے پینے کے لیے تو کنٹینیو کرتے پیے، اگر نہیں ہے تو پھر اس کا لیے تھوڑا سا سمادھان کریے پلیز. ڈیفینیٹلی سر، نوٹ کر لیا آپ کی کمپلین کو ہم نے. تو جی میں اس بارے میں ایک میل بھی کیا تھا لیکن اس میل کا کوئی ریسپانس نہیں آیا. میری ایک ریکویسٹ ہے آپ کے مادھیم، میں دوردرشن کے مادھیم سے جو لوگ میرے ساتھ جہاں دوردرشن کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان کو بتا دوں کہ اگر کہیں پہ کئی جگہ پہ کئی بار لوگ ہیجیٹیٹ بھی کرتے ہیں آفس میں جانے، یا کہیں کوئی آفیسر اچھے ڈھنگ سے اس کو اٹینڈ نہیں کرتا ہے جب کوئی جاتا ہے، تو میں کہوں گا میرا اپنا چیف انجینئر کا آفس راج باغ میں ہے، انجینئرنگ کمپلیکس میں ہے، انکم ٹیکس کے دفتر آفس کے ساتھ ہے. وہاں آپ لوگ میرے پاس 12 بجے سے لے کے 2 بجے تک کبھی بھی آ جائیں تو آپ کی بات کو میں ڈائریکٹلی سن کے اس کے اوپر جو کنسرنڈ ایکشن ہوگا اس کو ہدایت دی جائے گی
تو کئی چیزیں ہمارے نوٹس میں بھی نہیں ہوتی ہیں، لیکن میں سب کو یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ کہیں ڈپارٹمنٹ پراپر اٹینڈ نہیں کر رہا ہے تو میرا آفس آپ کے لیے 24 گھنٹے کھلا ہے، آپ کسی بھی سمے آ کے مجھے بتائیں تو ہم اس کے اوپر ایکشن لیں گے جناب۔ شرما صاحب بڑی اچھی بات کہی آپ نے، آپ لوگوں سے ملتے ہیں، لیکن کہیں ایسا تو نہیں ہے تو لوگ ملنے آئے ان سے کہیں گے صاحب میٹنگ میں ہے؟ آج تک سر نہیں ہے، تو میں یہ بھی کہوں گا کہ آپ کسی بھی ایجنسی کے تھرو ہمارے آفس کا بیہیویئر کے بارے میں سیکریٹلی نہیں سر، جنرلی یہ کمپلین لوگ کہتے رہتے ہیں کہ دیکھیں سر، میں جب ملنے جاتے ہیں تو صاحب لوگ کہتے ہیں کہ صاحب اندر میٹنگ چل رہی ہے۔ دیکھیں سر، یہ اللہ کے کرم سے آج میں جس کرسی پہ بیٹھا ہوں اس کی بلیسنگ کے بنا نہیں بیٹھا جا سکتا۔ جی جی، اپنی اپنی سوچ ہے، میری سوچ یہ کہتی ہے کہ اگر اوپر والے نے مجھے اس کرسی پہ بٹھایا ہے تو میں کچھ نہ کچھ لوگوں کے لیے انصاف سر ایک ذمہ داری ہے آپ کے لیے، یہ ذمہ داری بھی ہے، اور ایک بینگ اے سوشل اینیمل ہونے کے ناطے میرا فرض بھی بنتا ہے کہ اپنی سوسائٹی کے لیے کچھ کنٹریبیوٹ کروں جناب۔ میں جنتا کے ساتھ تو جھوٹ مار سکتا ہوں، میں مذہب کے حساب سے ہر مذہب یہ ہے کہ یہ کہتا ہے کہ اوپر والے کے پاس جا کے حساب دینا ہے، تو میں یہی کہوں گا کہ کسی نے دینا نہیں دینا ہے، میں اس چیز کو مانتا ہوں کہ میں نے اوپر والے کے پاس حساب دینا ہے۔ میں کسی کے ساتھ جہاں پہ جھوٹ بول سکتا ہوں لیکن اوپر والے کے پاس نہیں جھوٹ بول سکتا ہوں، تو اس سے زیادہ کئی علاقوں میں جو لوگوں کے گھروں کے اوپر ٹینکیز ہیں ان میں پانی نہیں چڑھتا، مطلب دوسری تیسری منزل تک پانی کا پریشر اتنا نہیں ہے۔ یہ پریشر کی کیا پرابلم ہے؟ جیسے 2 سال پہلے تھا اب نہیں ہے۔ نہیں، میں بتا دوں کہ پی ایچ ای نے تیسری منزل تک پانی کا پریشر نہیں دینا ہوتا ہے۔ اچھا، وہ ہمارا ٹیل اینڈ کا پریشر ہوتا ہے 7 میٹرز ہوتا ہے، تو اس کے لیے لوگوں کو کیا چاہیے، اگر کسی نے کوئی بڑا مکان بنایا ہے، زیادہ منزل والا مکان بنایا ہے، اللہ ان کو اور پیسہ دے، آلمائٹی اور پیسہ دے اور بہتر بڑے بڑے بنگلے بنائے، ہمیں بھی خوشی ہوگی، لیکن اس کا بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ نیچے اپنے گھر میں اتنا پیسہ کروڑوں روپے اپنے مکان کے لیے خرچتے ہیں تو چھوٹا سا سمپ بنا لیں جس میں پانی سٹور ہو جائے، اس کے بعد سیپریٹ چھوٹی موٹر لگا کے اس کو پمپ کریں، ان کو بھی بہتر پانی ملے گا اور ڈپارٹمنٹ کو بھی اوپر بھی پریشر نہیں آئے گا۔ یا گراؤنڈ پر ٹینک ہی رکھ دیں، بہتر ہے سمپ ٹینک سر، اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو پریشر جو ہے پراپر سٹوریج ہو جاتی ہے۔ سر آپ لوگ تو جل شکتی والے پروجیکٹس بناتے رہتے ہیں، آج کل سب سے بڑا کون سا میگا پروجیکٹ آپ کے ہاں بن رہا ہے؟ میگا پروجیکٹ سر اب جل جیون مشن میں کروڑوں روپے کے پروجیکٹس ہیں۔ میں جناب کی جانکاری کے لیے بتا دوں کہ کشمیر پروونس میں ہی 1392 اسکیم جل جیون مشن میں اپروو ہوئی ہیں جس کے اوپر اس سمے کام چل رہا ہے، اور ان کی ٹوٹل کاسٹ 4156.36 کروڑ ہے جناب۔ ایسے ہی ہمارے امر 2 کے اندر بھی بڑے بڑے پروجیکٹ ہیں جو کہ 61 پروجیکٹس ہیں جن کی کاسٹ 436.60 کروڑ ہوئی ہے، تو یہ اس سے بڑے کیا ہو سکتے ہیں جناب۔ شرما صاحب بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام تشریف لائے، ہمارے کالرز کی شکایتیں سنی، خندہ پیشانی سے مسکراہٹ سے، اور ہمیں امید ہے کہ آپ ان کے مسئلے حل کریں گے، اور باقی بھی آپ اپنا جو کام ہے وہ پانی دینے کا، لوگوں کی پیاس بجھانے کا، وہ آپ بخوبی انجام دیں گے۔ بہت شکریہ سر ہمارے میں دوردرشن کا بھی بہت بہت شکریہ ادا کروں گا، کیونکہ دوردرشن ایک وہ آرگنائزیشن ہے جو ہر گاؤں میں دور دراز کے علاقوں میں بھی چلتی ہے، تو میں سبھی لوگوں سے یہ کہوں گا کہ ہم ڈپارٹمنٹ کی کہیں آپ کو لگتا ہے کہ وہ پراپر اٹینڈ نہیں کر رہا ہے تو اس کے لیے ہمارے ہر ڈسٹرکٹ میں ڈویژن کھلے ہیں، نہیں تو میرا آفس کبھی کوئی سری نگر آئے، کبھی بھی کسی سمے ورکنگ آورز میں ہمیں کمپلین کرے، ہم اس کو اٹینڈ کرنے کی بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ سر۔ شکریہ جناب، شکریہ۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمارا آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔